बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो ऑनलाइन अर्निंग करने की कोशिश करते हैं और अरसा दराज से यूट्यूब पे या दीगर जगहों पर कोशिश कर रहे हैं और नाकाम हैं। आज मैं आपके साथ ऐसे 5 इम्पॉर्टेंट और सुनहरी असूल शेयर करूंगा, जिसने भी उसको फॉलो किया वो यकीनन कामयाब होगा इंशाअल्लाह ताला। और ये असूल मेरे नहीं हैं, बल्कि मैं ख़ुद इनको फॉलो करता हूँ। ये यूनिवर्सल कानून है, यूनिवर्सल असूल हैं, जिन्होंने भी उसको फॉलो कर लिया वो कामयाब हो गया। मैं इन असूलों को बताने से पहले आपके साथ एक छोटी सी स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ, एक ऐसे बच्चे की जिसे इस वक्त आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ। लेकिन पहले थोड़ी सी स्टोरी सुने, फिर मैं आपको बताऊँगा वो बच्चा कौन है। आज से काफ़ी अर्सा पहले यानी 1964 के अंदर चाइना के अंदर एक बच्चा पैदा होता है जो बहुत ही गरीब घराने के अंदर पैदा होता है। उसके वालिदैन बहुत ही गरीब हैं, जो बड़ी मुश्किल से अपना गुजर बसर करते हैं। और उसके वालिदैन पता क्या करते थे, मुख्तलिफ तकरीबात में जाके गाने बजाने का काम करते थे और बड़ी मुश्किल से अपनी रोज़ी रोटी का बंदोबस्त करते थे। जब उनके घर बच्चा पैदा हुआ तो उसको पढ़ने का शौक़ था, लेकिन बच्चा जो था वो बहुत ज़्यादा लायक नहीं था। उन्होंने उस बच्चे को जब प्राइमरी स्कूल में दाखिल करवाया तो प्राइमरी के अंदर उस बच्चे ने, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा लायक फायक नहीं था, उसको 2 बार नाकामी का सामना करना पड़ा। और जब वहाँ से निकला तो मिडल में आया, मिडल में भी वो बच्चा अच्छा परफॉर्म नहीं कर सका और उसको 3 दफ़ा नाकामी का सामना करना पड़ा। जब वो स्कूलिंग से फारिग हुआ, उसने चाहा कि वो कॉलेज की तरफ जाए, यूनिवर्सिटीज़ की तरफ जाए। उसको इंग्लिश सीखने का बड़ा शौक़ था, तो वो ग्रेजुएशन में दाखिला लेने के लिए मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के चक्कर काटने लगा, लेकिन 3 मुख्तलिफ जगहों से रिजेक्शन हुई और उसको किसी यूनिवर्सिटी, अच्छी यूनिवर्सिटी ने दाखिला नहीं दिया। और चौथी बार एक आम सी यूनिवर्सिटी, एक एवरेज यूनिवर्सिटी, उसने उसको ग्रेजुएशन में दाखिला दिया और अल्लाह अल्लाह करके उसने ग्रेजुएशन की इंग्लिश में। अब उसको इंग्लिश सीखने का शौक़ था। अब उसने क्या किया, उसने एक वहाँ पर चाइना के अंदर एक होटल के अंदर 9 साल तक मुख्तलिफ जो टूरिस्ट आते थे बाहर के ममालिक से, उनके साथ गाइड बनकर फ्री काम किया ताकि वो इंग्लिश सीख सके। इस कदर शौक़ था उसको इंग्लिश सीखने का, किसी चीज़ को लेके चलने का, और उससे उसको थोड़ी थोड़ी इंग्लिश आनी शुरू हो गई। अब वो बच्चा मज़ीद पढ़ना चाहता था, लेकिन उसके वसाइल इजाज़त नहीं देते थे। तो सबसे पहले उसने चाइना के अंदर 30 मुख्तलिफ नौकरियों के लिए अप्लाई किया, लेकिन आपको पता है 30 दफ़ा 30 कंपनीज़ में अप्लाई करने के बावजूद वो नाकाम रहा, किसी ने उसको जॉब नहीं दी। बिल्कुल इसी तरह उसने कोशिश की कि चलो मैं पुलिस में भर्ती हो जाता हूँ, लेकिन पुलिस वालों ने भी कहा भाई तुम इस काम के लिए हो ही नहीं, वहाँ से भी रिजेक्शन। अच्छा, ये बात उस वक्त की है जब चाइना के अंदर नया नया KFC आया। KFC तो सब लोग आप वाकिफ़ हैं। तो उसने क्या किया, KFC में भी अप्लाई कर दिया जॉब के लिए, ठीक है। वहाँ पर टोटल 24 लोगों ने अप्लाई किया और KFC ने 23 लोगों को हायर कर लिया, लेकिन इस बच्चे को फिर हायर नहीं किया। यानी इसकी किस्मत देखें कितनी नाकामियाँ हैं इसके पास, फिर रिजेक्ट हो गया। अब इसने सोचा कि क्यों ना मैं मज़ीद पढ़ने के लिए कुछ करूं। बहरहाल जैसे तैसे करके, कुछ हिम्मत करके, कुछ पैसे इकट्ठे करके वो मज़ीद तालीम हासिल करने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए अमेरिका चला जाता है। वहाँ 1995 में नई नई इंटरनेट आती है, तो वो उसको सर्च करता है, उस पर कुछ रिसर्च करता है। तो उसने एक लफ्ज़ जो है वहाँ पर सर्च किया, बियर। जब उसने सर्च किया तो बियर के मुख्तलिफ ब्रांड्स के नाम आ गए, मुख्तलिफ ममालिक, मुख्तलिफ लोग जो बियर को बनाते थे या सेल करते थे, सब कुछ आना शुरू हो गया, जैसे हम गूगल पे लिखते हैं। लेकिन उसने देखा कि चाइना के अंदर तो कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जिसका नाम नेट पे आ रहा हो, और चाइना में उस वक्त नेट का इस्तेमाल बहुत कम था, लोग जानते ही नहीं थे। तो उसको ये आइडिया आया उस वक्त कि अगर मैं चाइना के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, चाइना के जो ब्रांड होल्डर्स हैं, चाइना के जो लोग कुछ बनाते हैं, उनको इंटरनेट पे लेके आऊँ तो क्यों ना एक नई चीज़ सामने आएगी और लोग चाइना के लोगों से मुतारुफ भी होंगे। उसने ये आइडिया जनरेट किया और जब वो अमेरिका से वापस आए तो उसने एक वेबसाइट बनाई जिसका नाम था चाइना पेजेस। और जब उसने चाइना में आकर लोगों को उसके बारे में बताना शुरू किया तो कोई उसकी बात सुनता ही नहीं था, समझता ही नहीं था, क्योंकि नई नई चीज़ थी। लेकिन उसने अपनी कोशिश जारी रखी, लोगों को बताना शुरू कर दिया और लोगों को वेबसाइट पर की तरफ लाना शुरू कर दिया, क्योंकि उस वक्त वेबसाइट से ख़रीदने का आम रिवाज नहीं था, लोग ट्रस्ट नहीं थे करते और बहुत कम लोग ख़रीदारी करते थे। और ये बच्चा कौन था मैं आपको साथ साथ बताता भी चलता हूँ। आपने हर एक बंदे ने अली बाबा का नाम सुना होगा, अली बाबा, और उसका जो फाउंडर है जैक मा। ये मैं उस बच्चे की स्टोरी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जो आज दुनिया के अमीर तरीन लोगों में शुमार होता है।
یہ اس بچے کی ناکامی کی بات بتا رہا ہوں آپ کو، جو غریب تھا اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا کہ وہ اپنا کاروبار سٹارٹ کر سکتا، اس کے پاس مزید سیکھنے کے مواقع بھی نہیں تھے، وہ اتنا لائق فائق بھی نہیں تھا، اور بس اس نے چند چیزوں کو دیکھا اور ایک سٹور کھڑا کر دیا چائنا پیجز کے نام سے۔ اب اس کو کچھ مزید تجسس ہوا کہ کیوں نہ ہم آگے بڑھیں، تو اس نے 1999 میں چند لوگوں کے ساتھ مل کر علی بابا، جو آج ہم جس کو جانتے ہیں، ایک ای کامرس سٹور کی، ای کامرس ویب سائٹ کی بنیاد رکھی، اور پھر اس نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا، اور پھر ایک وقت آیا کہ وہ چائنا میں سب سے بڑا ای کامرس کا جاننے والا بن گیا، پروموٹ کرنے والا بن گیا، اور پھر ایک وقت آیا جس کے پاس سیکھنے کے پیسے نہیں تھے، اس کی کمپنی یعنی علی بابا جو تھی، اس کے سٹاک کے جو شیئر سے نیو یارک سٹاک ایکسچینج کے اندر اس کا آئی پی او یعنی انیشیل پبلک آفر وہ دنیا میں سب سے زیادہ تھا، یعنی نیو یارک سٹاک ایکسچینج میں آئی پی او علی بابا کا سب سے زیادہ تھا، اور اس کا شمار دنیا کے امیر ترین لوگوں میں ہونا شروع ہو گیا۔ اب آپ کو میں اس کے بارے میں تھوڑا سا مزید بتاؤں، جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آج وہ شخص جو کبھی غریب تھا، جس کے پاس سیکھنے کے لیے کچھ نہیں تھا، جو اتنا لائق بھی نہیں تھا، آج اگر اس کی دولت کا شمار کیا جائے، جو انٹرنیٹ پہ جس کے ریکارڈ موجود ہے، تو آج کے مطابق اس کی دولت کتنی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پاکستان کے فارن ریزروز جو ہیں نا، جس کے ہم زر مبادلہ جسے کہتے ہیں، جو ہمارے ریزروز ہیں، وہ اس وقت 15.9 بلین ڈالرز ہیں، یعنی یوں سمجھ لیں کہ 16 ملین ڈالرز۔ لیکن اکیلے جیک ما کی دولت جو ہے وہ 40 بلین ڈالرز ہیں، یعنی پاکستان کی دولت کو اگر ڈبل بھی کر لیا جائے، اس سے بھی زیادہ کر دیا جائے، تو جیک ما یعنی علی بابا کی ذاتی دولت اس سے زیادہ ہے۔ اب میں آپ کو یہ کیوں سٹوری سنا رہا ہوں، میں آپ کو کوئی یہ نہیں کہتا کہ دولت کے پیچھے بھاگیں، میں نے آپ کے ساتھ 5 جو چیزیں ہیں وہ شیئر کرنی ہیں، اگر آپ نے اس کو فالو کر لیا تو یقین مانیں آپ بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ پہلی کہ آپ نے اس چیز کو سمجھنا ہے کہ ہر ناکامی آپ کو کامیابی سے مزید قریب کرتی ہے، یا یوں سمجھ لیں کہ ہر ناکامی جو ہے وہ کامیابی کا زینہ ہوتی ہے۔ دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ روایتی راستے چھوڑ کے کچھ نئی چیز کو آگے لے کے آئیں، نیا آئیڈیا فلوٹ کریں۔ ہم کیا کرتے ہیں پاکستان میں، کسی نے کہہ دیا گرافک ڈیزائننگ میں بڑے پیسے ہیں، سب اس کے پیچھے بھاگ پڑے، کسی نے کہا فائبر پہ آرڈر بنتے ہیں، سب اس کے پیچھے بھاگ پڑے۔ کچھ نیا سوچیں، روایتی راستے چھوڑ کے نئے مواقع تلاش کریں۔ اس نے بھی یہی کیا، جب اس نے دیکھا کہ چائنا کے اندر تو لوگ ویب سائٹس کو یوز ہی نہیں کرتے، تو اس کی نئی سوچ آئی اور اس نے نئی چیز سوچ کر محنت کی اور آگے بڑھا۔ پھر اس نے یہ آپ کو تیسرا پوائنٹ جو اہم چیز ہے کہ مشکلات کا بہت سامنا کیا، لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری۔ ہم لوگ تھوڑی سی مشکل پڑتے ہیں تو بس دل چھوڑ جاتے ہیں، ہمت ہار جاتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں ہم ترقی نہیں کرتے۔ بھئی ترقی کرنے والے جتنے لیڈرز ہیں، جتنے بڑے لوگ ہیں، انہوں نے بہت مشکلات کا سامنا کیا ہوا ہے۔ تو تیسرا پوائنٹ جو آپ نے یاد رکھنا ہے وہ یہ کہ مشکلات کا سامنا کرنا سیکھیں۔ اور چوتھا پوائنٹ، جب وقت بدلے، ٹرینڈ بدلے، چیزیں بدلیں، تو اس بدلنے کے ساتھ ساتھ نئے مواقع تلاش کریں۔ روایتی چیزوں کو چھوڑ دیں۔ آج سے 5 سال پہلے کیا تھا، اس کو چھوڑ دیں۔ 10 سال پہلے میں نے کس طرح پیسے کمائے، اس کو چھوڑ دیں۔ 2 سال پہلے میں کس طرح پیسے کما رہا تھا، یا آپ کا کزن، دوست، جانے والا کیسے، اس کو چھوڑ دیں۔ دیکھیں آج اور آنے والا وقت کس طرف لے کے جاتا ہے آپ کو، اس طرف جانے شروع کر دیں۔ اور آخری بات جو آپ کو یاد رکھنی ہے کہ پیسہ نہ ہونا، غربت ہونا، وسائل نہ ہونا، یہ آپ کو کامیابی سے روک نہیں سکتے۔ یہ جیک ما کے پاس تو کھانے کے پیسے نہیں تھے، تو آج وہ دنیا کے امیر ترین لوگوں میں شامل ہوتا ہے، شمار ہوتا ہے۔ کوئی بہت بڑا پڑھا لکھا نہیں تھا، اور اس کے والدین کوئی جاگیردار نہیں تھے، کوئی بہت پڑھے لکھے نہیں تھے، کوئی بہت زیادہ ہائیلی کوالیفائڈ بھی نہیں تھا، کوئی بہت زیادہ اتنا بھی، صرف کیا کیا اس نے نئے مواقع کو تلاش کیا اور مسلسل جدوجہد جاری رکھی۔ 5واں پوائنٹ یہ ہے، دولت میٹر نہیں کرتی، وسائل میٹر نہیں کرتے۔ اگر آج آپ کے پاس کمپیوٹر نہیں ہے، لیپ ٹاپ نہیں ہے، تو یہ میٹر نہیں کرتا۔ اگر آپ کے پاس اچھا کیمرہ، اچھا مائکرو فون نہیں ہے، آپ یوٹیوب پہ چینل اس وجہ سے نہیں بنانا چاہتے، تو یہ میٹر نہیں کرتے۔ میٹر یہ کرتا ہے کہ آپ بس کام کرنا شروع کر دیں، جو آپ کے پاس وسائل ہیں ان میں رہتے ہوئے کام کرنا شروع کر دیں۔ یہ 5 پوائنٹ اگر آپ نے یاد رکھ لیے، پھر ناکامی جو ہے نا وہ آپ کو چھو ہی نہیں سکتی، ناکامی ہو ہی نہیں سکتی۔ اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھنا ہے، جذبے میں رہنا ہے، اور ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ قسمت بھی اسی کا ساتھ دیتی ہے جو لڑنا جانتا ہے اور ہار نہیں مانتا۔
जिस दिन आप हार जाते हैं उस दिन आप नाकाम हो जाते हैं। बस ये छोटी सी वीडियो आपको ये सिखाना था कि भाई ऑर्डर्स नहीं मिलते, मत परेशान हो। अगर आपको कोई कामयाबी नहीं हो रही, मत परेशान हो, कोशिश जारी रखें, वजह तलाश करें कि क्यों आपको ऑर्डर्स नहीं मिल रहे। क्योंकि हो सकता है कि हम भेड़ चाल में हों, हम वही काम कर रहे हैं जो सब कर रहे हैं। आपने हट के क्या किया, नया करने की कोशिश करनी है और मुख्तलिफ सोचना है और आगे की सोचनी है, आने वाले वक्त को जहन में रख के सोचना है। अगर ये चीज़ें आपने अपना ली तो यकीन माने फिर आने वाला वक्त आप ही का है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा हासिल करें। जो लोग नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। इंशाअल्लाह ताला दोबारा मुलाकात होगी कुछ नई चीज़ों के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।